अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं सैयद शमशाद खादरी, समाजी जहदकार और TS1 TV1 का डायरेक्टर फिर एक मरतबा आवाम के सामने हाजिर हुआ हूँ। और सबसे पहले तो ये बात मैं मिस्टर रेवंत रेड्डी और मिस्टर कमिश्नर हैडरा से जानना चाहूँगा कि पिछले 20 साल से तमाम गरीब आवाम वहाँ पर घर बना के वहाँ तामीर करके रह रहे हैं। और ख़ुसूसी तौर पे एक बात मुझे बड़ी एक अजीब लग रही है कि जिस वक्त इन लोगों ने मकान कंस्ट्रक्ट किया था उस वक्त क्यों फिर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने उनको बनाने की इजाज़त दी थी, क्यों पंचायत समिति ने जो बनाने की इजाज़त दी थी। इन तमाम चीज़ों को गौर करने की ज़रूरत है मिस्टर रेवंत रेड्डी और कमिश्नर हैडरा को है, क्योंकि हम जो है हुकूमत पे कोई किसी किस्म की तनकीद इस वास्ते करना नहीं चाहते कि हुकूमत का अपना जो है तरीक़ा होता है हुकूमत चलाने का। और जो लोग वाकई अगर ये लोगों ने कुछ गलती की है या गैर कानूनी तौर पर वह तामीरात की हैं, मगर इन सब चीज़ों के पीछे जो सवाल मैं करना चाहूँगा कि इसका जवाब देना कमिश्नर हैडरा को भी देना है और मिस्टर रेवंत रेड्डी को भी देना है कि जिस वक्त म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने हो या बस पंचायत समिति ने, जिन्होंने भी जो है अरबाबों में वहाँ घर बनाने की इजाज़त दी थी, फिर वो इजाज़त क्यों दी? फिर उसके बाद पिछले 15 से 20 साल 10 साल से लोग टैक्स बांध रहे हैं, उनका इलेक्ट्रिसिटी का मीटर आ चुका है और दूसरे तमाम जो चीज़ें हैं हुकूमत की जानिब से, उसकी तमाम पाबंदी वहाँ यहाँ की हैदराबाद तेलंगाना की आवाम कर रही है। ख़ुसूसी तौर पर जो है पुराना शहर हो या फिर नया शहर हो या राजेंद्र नगर हो, ये तमाम लोगों ने जो है तमाम चीज़ों की पाबंदी करते हुए वहाँ पर मकान कंस्ट्रक्ट किए थे। हाँ, हो सकता है कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की गलती हो या ऑफिसरों की मिली भगत हो या पंचायत समिति की मिली भगत हो, इन तमाम चीज़ों की तरफ मिस्टर रेवंत रेड्डी और हैडरा के चेयरमैन की जानिब सोचना बेहद ज़रूरी है कि परमिशन देने के बाद। और सबसे अहम बात, आज ही के हमने अखबार में न्यूज़ देखी जिसमें जो है ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कमिश्नर को बुलाया, उनसे सवालात किए और ख़ुसूसी तौर पे उन्होंने जो सवालात किए कि भाई इतनी जल्दबाजी में आपको बुलडोज़र लगाने की क्या ज़रूरत थी, और ख़ुसूसी तौर पर सैटरडे और संडे जो हॉलीडे का दिन है उसमें हुकूमत की जानिब से काम करने का वजह समझ में नहीं आई। ये सवाल ऑनरेबल हाई कोर्ट ने किया, तो इसका जवाब देने की जिम्मेदारी तो हैडरा की है और चीफ मिनिस्टर की है। हम ये चाहते हैं कि अगर वाकई इन लोगों ने कुछ गलती की है, आप 2 बेडरूम के मकानात दे रहे हैं, बहुत अच्छी चीज़ है, मगर लाखों रुपया खर्चा करके जब उन्होंने इतने बड़े बड़े मकानात बनाए, सब किए हैं, तो होना तो ये चाहिए था कि इस जल्दबाजी में जो बुलडोजर लगाने की क्या ज़रूरत है। ऐसे हंगामी तौर पर जो है मकानात तोड़ रहे हैं, उनको खाली कर। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि अब आप इमीडिएटली तौर पर जो है आप उनको नोटिस जारी करके बुलडोजर चला रहे हैं उनको, तो कम से कम उनको मौका तो मिलना चाहिए कि फिर वो कहाँ अपना जो है मकान ढूंढेंगे, कहाँ उनको रहने का सहारा मिलेगा, कहाँ उनको छत मिलेगी। इन तमाम चीज़ों की जिम्मेदारी रेवंत रेड्डी पर भी है और मिस्टर हेड्रा के जो चेयरमैन है उनको भी ये बात सोचना बेहद ज़रूरी है कि इमीडिएट तौर पर वो अपना सामान लेकर कहाँ जाएंगे। आप जब उनका मकानों को मिसमार कर देंगे, उनके सर से छत खींच लेंगे, तो ये तमाम चीज़ों को रखते हुए होना तो ये चाहिए था कि 1-2 से 3 महीने का टाइम देते हुए, उनको नोटिस देते हुए, जिन लोगों ने गैर कानूनी तौर पे अगर बनाए हैं, गैर कानूनी तौर पे अगर मकानात बनाए हैं, FTL जोन में हो या बफर जोन में हो, जो भी हो, इससे हमारे को कोई ताल्लुक़ नहीं है। हुकूमत की जो है ये जिम्मेदारी बनती है कि उनका अपना जो है एडमिनिस्ट्रेशन है, एडमिनिस्ट्रेशन में किसी को दखल देने का हक़ इस वास्ते भी नहीं है, मगर जमहूरियत में हर किसी को सवाल करने का हक़ ज़रूर है। तो मैं ये चाहता हूँ कि एक समाजी जहदकार होने के नाते हमारी तजवीज़ मिस्टर रेवंत रेड्डी को भी है और उसी के साथ साथ हैडरा के चेयरमैन जो उनको भी है कि अगर आपको तोड़ना ही है तो सबसे पहले उनको नोटिस जारी कीजिए, फिर उनसे जवाबात हासिल कीजिए, उनकी क्या मुश्किलात हैं, उन्होंने किस उस पर जो है मकानात तामीर किए, किस परमिशन पे उन्होंने तामीर किए, तमाम उनके मुश्किलात सुनने के बाद, उनके तमाम मुश्किलों को जानने के बाद आप कोई फैसला ले सकते हैं। हंगामी सूरत में आप जो है नोटिस जारी करते हुए सैटरडे संडे, वो हाई कोर्ट का जो सवाल है बिल्कुल सही है। इससे पहले भी हाई कोर्ट ने ये बात कही थी कि बुलडोजर नहीं चलाना चाहिए, उनको रोक दिया गया था। अब भी
اور ہائی کورٹ نے خاص طور سے کہا کہ اگر اس طریقے سے کارروائی جاری رکھیں گے تو وہ حکم التوا جاری کریں گے، جو بڑی اچھی چیز ہے، ایک امید افزا چیز ہے، کیونکہ کورٹ کی جو آرڈر کو ماننا، احکامات کو ماننا، آنریبل ہائی کورٹ کے ججز کی بات ماننا، یہ آپ کی ہماری تمام عوام کی ذمہ داری ہے۔ اور میں عوام سے بھی اس بات کی گزارش کرتا ہوں کہ فوری طور پر آپ اپنے جو مشکلات ہیں، آپ کے جو بھی پریشانیاں ہیں، آپ نے مکان صحیح طریقے سے بنایا، غلط طریقے سے بنایا، لیگل ہے، اللیگل ہے، تمام چیزوں کے جامع ایک رپورٹ تیار کرتے ہوئے حکومت کے سامنے آپ اپنی مدعا پیش کیجیے، آپ اپنا ریکویسٹ پیش کیجیے، آپ اپنی اپلیکیشن دیجیے، اور حکومت سے اور ہیڈرا کمشنر سے ہم یہ بات کہنا چاہیں گے کہ جب آج ہائی کورٹ نے آپ سے اتنے سوالات کیے ہیں تو پھر اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ وجہ تو ہو سکتی ہے۔ میں ہیڈرا کے کمشنر سے یہ بات کہنا چاہوں گا، مسٹر ریونت ریڈی سے بات کہنا چاہوں گا کہ بفر زون میں ہو یا ایف ٹی ایل زون میں مکانات بنانے سے حکومت کا کیا نقصان ہو رہا ہے، عوام کا کیا اس میں فائدہ ہونے والا ہے، عوام کا کیا نقصان ہونے والا ہے، ان تمام چیزوں کا جو جامع جائزہ لیتے ہوئے مسٹر ریونت ریڈی ہو یا کمشنر ہیڈرا ہو، آپ جس طریقے سے بلڈوزر لگا کے مکانات کو منہدم کرنے کو، مسمار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم ایڈمنسٹریشن میں دخل نہیں دینا چاہتے، نہ حکومت کا مرید اسلام ٹھہرانا چاہتے ہیں، نہ غریب عوام کی ہم ان کے کسی قسم کی غلطیاں نکال کے عوام حکومت کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں۔ مگر جو لوگ پچھلے 10 سے 15 سال سے اس گھر میں رہ رہے ہیں، لاکھ روپیہ خرچہ کر کے تعمیر کی ہے، تو ان تمام چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہونا تو ہماری ایک تجویز حکومت سے ہے کہ خاطر خواہ رقم ان تمام لوگوں کو جو متاثر ہو رہے ہیں ایف ٹی ایل زون کے اور بفر زون کے، ان کو خاطر خواہ رقم دیتے ہوئے، یقیناً آپ نے 2 بیڈروم مکانات کی اعلان کیا ہے، بہت اچھی چیز ہے، مگر بعض بڑی فیملی بھی ہے، بعض لاکھوں روپیہ خرچہ کر کے جو اتنا کیا ہے، تو ان تمام کا سروے کرتے ہوئے کہ ان کا کتنا خرچہ ہوا ہے، انہوں نے کتنا خرچہ کیا ہے، غلط کیا ہے، صحیح کیا ہے، ان تمام چیزوں کے لیے 1-2 مہینے کا ٹائم لیتے ہوئے تمام ان کی عرضیاں قبول کرتے ہوئے کہ ان کی کیا پریشانی ہے، انہوں نے کس طریقے سے گھر بنایا، کس طریقے سے میونسپل کارپوریشن نے، پنچایت سمیتی نے ان کو اجازت دی اور ٹیکس وصول کیا، تو اس کے باوجود بھی ایک بات عجیب نظر آ رہی ہے۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ زیادہ ہم حکومت، اور خاص طور سے آج میں تمام ویڈیوز دیکھ رہا تھا، سب دیکھ رہا تھا، تمام خواتین ایک عجیب قسم کے سوالات، 6 ضمانتوں پہ عمل آوری نہیں ہوئی، وہ فلاں نہیں ہوا، امک نہیں ہوا، ڈھمک نہیں ہوا، تو یہ بات ایک ہے، اور دوسری بات وہاں سے نکل رہی ہے اس میں 6 ضمانتوں کی بات ہو یا پھر کوئی اور اپوزیشن لیڈر مسٹر ہریش راؤ ہو یا مسٹر کے ٹی آر ہو، پچھلے 10 سالہ حکومت دور میں آپ نے حکومت کی، عوام کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا، نہ نوجوانوں کو آپ نے نوکری دی، نہ کسی کو کسی قسم کی سہولت پہنچائی، صرف اپنا آپ نے گھر بھرا، مسٹر چندر شیکھر راؤ ہو یا کے ٹی آر ہو یا پھر ہریش راؤ ہو۔ آج پرانے شہر میں سمجھتا ہوں کہ 10 سال میں کبھی بھی آپ نے پرانے شہر میں آپ نے دورہ نہیں کیا، اب آپ غیر ضروری عوام کو بھڑکا کے، عوام کو غیر ضروری حکومت کے خلاف اچکالنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر جو کچھ بھی ہے قانونی طور پر مسٹر ہریش راؤ ہو یا مسٹر کے ٹی آر ہو، مسٹر کے سی آر ہو، اس جانب عوام میں بدامنی پھیلانے کی کوشش آپ مت کیجیے، حکومت کے خلاف عوام کو بھڑکانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ عوام کو بھی چاہیے کہ سوچنا ضروری ہے، عوام کو بھی، جب پچھلے 10 سال میں نہ ہریش راؤ آپ کے پرانے شہر میں قدم رکھا، نہ کے ٹی آر آپ کے پرانے شہر میں قدم رکھا، نہ کے سی آر آپ کے قدم رکھا، اب آ کے آپ کے زمانی ہمدردی کر رہے ہیں، تو ایسے نام نہاد لیڈروں سے، ایسے اپوزیشن لیڈروں سے ہوشیار رہیے، آپ ڈائریکٹ حکومت کے پاس اپنی عرضی داخل کیجیے اور اپنے مشکلات داخل کیجیے، اور ہم ریونت ریڈی اور کمشنر سے اس بات کا ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پر ایک جائزہ اجلاس لیجیے، اور جو تکالیف ہے، جو عرضیاں آپ کے پاس آ رہی ہیں، ان پہ غور و خوض کرتے ہوئے خاطر خواہ ان کو معاوضہ دیجیے، 2 بیڈروم کے مکانات دیجیے، اگر زیادہ بھی ضرورت ہے تو 2 سے زیادہ بھی مکانات آپ ان کو الاٹ کر سکتے ہیں، مگر خاطر خواہ معاوضہ دیتے ہوئے عوام میں جو بے چینی پھیلی ہے اس کو دور کرنے کی کوشش مسٹر ریونت ریڈی پہ ہے اور مسٹر ہیڈرا کے چیئرمین کے اوپر ہے، تاکہ حکومت کی بدنامی بھی نہ ہو، اور جو عوام نے کانگریس حکومت کو اقتدار سونپا ہے اس کا صحیح استعمال کرتے ہوئے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے مسٹر ریونت ریڈی کام کریں گے۔